डॉक्टर सिब्त अली को उस दिन सुबह ही सईदा अम्मा से तवील गुफ्तगू करने का मौका मिल गया था। वो 2 या 3 दिन बाद उनकी खैरियत दरियाफ्त करने के लिए फ़ोन किया करते थे और आज भी उन्होंने सईदा अम्मा की तबीयत पूछने के लिए ही फ़ोन किया था। वो उनकी आवाज़ सुनते ही फट पड़ी। डॉक्टर सिब्त अली बेयकीनी से उनकी बातें सुनते रहे। उन्हें सईदा अम्मा की कोई भी बात समझ में नहीं आ रही थी। आमना ने आपसे ये कहा कि सालार अपनी पहली बीवी की बातें करता रहा है। उन्हें लगा कि उन्हें सईदा अम्मा की बात सुनने में कोई गलती हुई है। वो बेचारी तो रोती रही है, फोन पर भी और मेरे पास बैठकर भी। सालार ने उसके साथ अच्छा सलूक नहीं किया, इससे ठीक तरह से बात तक नहीं करता वो। भाई साहब, आपने बड़ा जुल्म किया है बच्ची पर। सईदा अम्मा हमेशा की तरह जज्बाती हो रही थी। मुझे लगता है कोई गलतफहमी हो गई है। वो दोनों तो परसों मेरे पास आए हुए थे, बिल्कुल ठीक ठाक और खुश थे। डॉक्टर सिब्त अली परेशान कम और हैरान ज्यादा हो रहे थे। और आपके घर से वापसी पर वो उसे यहाँ छोड़ गया था। वो बेचारी सारी रात रोती रही। आमना आपके यहाँ रही परसों? वो पहली बार चौंके थे। तो और क्या, सालार तो उसको लेकर जाना ही नहीं चाहता था। वो तो उसके माँ बाप आ रहे थे कल, तो उस इसलिए मजबूरन ले गया उसे। और आमना भी बड़ी परेशान है, सारा दिन चुप बैठी रही। आप तो भाई साहब बड़ी तारीफें करते थे, बड़ा नेक साले बच्चा है, लेकिन ये तो बड़ा खराब निकला। अभी से तंग करना शुरू कर दिया है इसने। डॉक्टर सिब्त अली के 14 तबक रोशन हो रहे थे। उमामा उस रात उनके घर पर भी खामोश बैठी रही थी, लेकिन उन्हें ये शायबा तक नहीं हुआ था कि उन दोनों के दरमियान किसी किस्म का कोई इख्तिलाफ हुआ है। और सालार की पहली बीवी, कौन सी पहली बीवी निकल आई थी जिसका हवाला उसने सईदा अम्मा को दिया था? वो अब पहली बार सालार के बारे में परेशान होने लगे थे। क्या उन्होंने कोई गलती कर दी थी? बेहद परेशानी के आलम में उन्होंने उमामा को फोन किया। उमामा के वहमो गुमान में भी नहीं था कि सईदा अम्मा डॉक्टर सिब्त अली से वाकई सब कुछ कह देंगी, और वो भी इतनी जल्दी। डॉक्टर सिब्त अली ने उसका हाल अहवाल पूछते ही उससे अगला सवाल यही किया था। सईदा बहन ने मुझे बताया है कि आपको सालार से कुछ शिकायतें हैं। वो बेहद परेशान लगे। उमामा का हलक यकदम खुश्क हो गया। उसकी समझ में नहीं आया कि वो इकरार करे या इनकार। उसकी खामोशी ने डॉक्टर सिब्त अली को मजीद परेशान कर दिया। और सालार आपसे कौन सी पहली बीवी के बारे में बातें करता रहा है? वो बे इख्तियार होंठ काटने लगी। उसका जहन उस वक्त बिल्कुल माऊफ हो गया था। वो सालार के खिलाफ तमाम शिकायत को इल्जामात के तौर पर दोहराना चाहती थी, लेकिन इस वक्त मसला ये था कि वो डॉक्टर सिब्त अली से इतनी बेतकल्लुफी के साथ वो सब कुछ नहीं कह सकती थी जो उसने सईदा अम्मा से कहा था। सईदा अम्मा से शिकायतें करते हुए उसने मुबालगे से भी काम लिया था, और उसे ये अंदाज़ा नहीं हुआ कि सईदा अम्मा ने उसकी कौन सी बात किस तरह उन्हें बताई है। उसकी मुसलसल खामोशी ने डॉक्टर सिब्त अली की परेशानी में इजाफा किया। बेटा, जो भी बात है आप मुझे बता दें, परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब्बू, वो मुझे इग्नोर करता है, ठीक से बात नहीं करता मुझसे, उसने हिम्मत करके कहना शुरू किया। 2 जुमलों के बाद उसे सब कुछ भूल गया। जो याद था उसे वो डॉक्टर सिब्त अली को नहीं बता सकती थी कि उसने इतने दिनों में उसकी या उसके कपड़ों की तारीफ नहीं की, उसके साथ सहरी नहीं की, अफ्तारी नहीं की। ऑफिस से देर से आता है, सुबह उसको बताए बगैर घर से चला जाता है। इतने दिनों से फुरकान के घर का खाना खिला रहा है, और उसे शादी के दूसरे दिन सईदा अम्मा के पास छोड़ गया। डॉक्टर सिब्त अली ने उसकी दोनों शिकायत पर गौर किए बगैर उससे कहा, उसने आपसे किसी और शादी का जिक्र किया है? वो चंद लम्हों के लिए होंठ काटती रही। वो जानती थी कि उसने सईदा अम्मा से झूठ बोला है, और यही वो झूठ था जिसने सईदा अम्मा को इस कदर नाराज कर रखा था। नहीं, सईदा अम्मा को कुछ गलतफहमी हो गई। ऐसा तो कुछ नहीं है, उसने सुर्ख चेहरे के साथ तरदीद की। दूसरी तरफ फोन पर डॉक्टर सिब्त अली ने बे इख्तियार सुकून का सांस लिया।
آپ کو پرسوں سیدہ اماں کے پاس کیوں چھوڑ گیا؟ انہوں نے دوسرے الزام کے بارے میں کوئی تبصرہ کیے بغیر کہا، جب آپ دونوں ہمارے گھر پر تھے تب تو آپ کا وہاں ٹھہرنے کا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ راستے میں آپ لوگوں کا کوئی جھگڑا ہوا؟ انہوں نے اپنے آخری جملے سے امامہ کو جیسے بنا بنایا جواب دیا، جی، میری سمجھ میں نہیں آ رہا کہ ڈاکٹر سبتلی بات کرتے کرتے رک گئے۔ وہ سالار کے جس رویے کی منظر کشی کر رہی تھی وہ اس کے لیے وہ ڈاکٹر سبتلی کے لیے نیا تھا۔ خیر، میں ڈرائیور کو بھیجتا ہوں، آپ میری طرف آ جائیں۔ سالار کو بھی افطار پر بلوا لیتے ہیں، پھر میں اس سے بات کر لوں گا۔ امامہ نے بے اختیار آنکھیں بند کیں۔ اس وقت یہی ایک چیز تھی جو وہ نہیں چاہتی تھی۔ وہ آج کل بہت دیر سے آفس سے آ رہا ہے، کل رات بھی 9 بجے آیا، شاید آج نہ آ سکے۔ اس نے کمزور سی آواز میں کہا، میں فون کر کے پوچھ لیتا ہوں۔ ڈاکٹر سبتلی نے کہا، جی، اس نے بمشکل کہا۔ وہ ان کے کہنے پر آنکھیں بند کر کے کسی سے بھی شادی کرنے پر تیار ہو گیا تھا۔ وہ افطار کی دعوت پر نہ آنے کے لیے کس مصروفیت کو جواز بناتا؟ وہ جانتی تھی کہ ڈاکٹر سبتلی کو کیا جواب ملنے والا ہے۔ فون بند کر کے وہ بے اختیار اپنے ناخن کاٹنے لگی۔ یہ درست تھا کہ اسے سالار سے شکایتیں تھیں، لیکن وہ یہ بھی نہیں چاہتی تھی کہ شادی کے چوتھے ہی دن اس طرح کی کوئی بات ہوتی۔ ہیلو سویٹ ہارٹ۔ 5 منٹ بعد اس نے اپنے سیل پر سالار کی چہکتی ہوئی آواز سنی اور اس کے ضمیر نے اسے بری طرح ملامت کیا۔ بندہ اٹھتا ہے تو کوئی میسج ہی کر دیتا ہے، فون ہی کر لیتا ہے، یہ تو نہیں کہ اٹھتے ہی میکے جانے کی تیاری شروع کر دے۔ وہ بے تکلفی سے حالات کی نوعیت کا اندازہ لگائے بغیر اسے چھیڑ رہا تھا۔ امامہ کے احساس جرم میں مزید اضافہ ہوا۔ ڈاکٹر سبتلی نے یقیناً اس سے فی الحال کوئی بات کیے بغیر اسے افطار پر بلایا تھا۔ ڈاکٹر صاحب ابھی افطار کے بارے میں کہہ رہے تھے، میں نے انہیں کہا کہ میں آج آفس سے جلدی آ جاؤں گا اور تمہیں اپنے ساتھ لے آؤں گا، وہ اسے بتا رہا تھا۔ امامہ کو یک دم کچھ امید بندھی۔ وہ اگر پہلے گھر آ جاتا تو وہ اس سے کچھ بات کر لیتی، کچھ معذرت کر کے اسے ڈاکٹر صاحب کے گھر متوقع صورتحال کے بارے میں آگاہ کر سکتی تھی۔ اس نے اطمینان کا سانس لیا، ہاں، یہ ہو سکتا تھا، لیکن اگر تم جانا چاہو تو میں تمہیں بھجوا دیتا ہوں۔ سالار نے اگلے ہی جملے میں اسے آفر کی، نہیں نہیں، میں تمہارے ساتھ چلوں گی۔ امامہ نے بے اختیار کہا، اوکے، میں پھر انہیں بتا دیتا ہوں۔ اور تم کیا کر رہی ہو؟ اس کا دل چاہا وہ اسے کہے کہ وہ اس گڑھے سے نکلنے کی کوشش کر رہی ہے جو اس نے سالار کے لیے کھودا تھا۔ فرقان کی ملازمہ آئے گی آج صفائی کرنے کے لیے۔ عام طور پر تو وہ صبح میرے جانے کے بعد آ کر صفائی کرتی ہے، لیکن تم اس وقت سو رہی ہوتی ہو تو میں نے اسے فی الحال اس وقت آنے سے منع کیا ہے۔ تم بھابھی کو کال کر کے بتا دینا کہ وہ اسے کب بھیجیں۔ وہ شاید اس وقت آفس میں فارغ تھا، اس لیے لمبی بات کر رہا تھا۔ کچھ تو بولو یار، اتنی چپ کیوں ہو؟ نہیں، وہ میں ایسے ہی۔ وہ اس کے سوال پر بے اختیار گڑبڑائی۔ تم فری ہو اس وقت؟ اس نے بے حد محتاط لہجے میں پوچھا۔ اگر وہ فارغ تھا تو وہ ابھی اس سے بات کر سکتی تھی۔ ہاں، ایلیویشن ٹیم چلی گئی ہے، کم از کم آج کا دن تو ہم سب بہت ریلیکس ہیں، بہت کمنٹس دے کر گئے ہیں وہ لوگ۔ وہ بڑے مطمئن انداز میں اسے بتا رہا تھا۔ وہ اس کی باتوں پر غور کیے بغیر اس ادھیڑ بن میں لگی ہوئی تھی کہ بات کیسے شروع کرے۔ اگر آج ڈاکٹر صاحب انوائٹ نہ کرتے تو میں سوچ رہا تھا رات کو کہیں باہر کھانا کھاتے۔ فورٹریس میں انڈسٹریل ایگزیبیشن لگی ہوئی ہے، وہاں چلتے۔ بلکہ یہ کریں گے کہ ان کے گھر سے ڈنر کے بعد فورٹریس چلے جائیں گے۔ چلو بھر پانی میں ڈوب مرنے کا محاورہ آج پہلی بار امامہ کی سمجھ میں آیا تھا۔ یہ محاورتاً نہیں کہا گیا تھا، واقعی بعض سچویشنز میں چلو بھر پانی میں ڈبونے کے لیے کافی ہوتا ہے۔ وہ بات شروع کرنے کے جتن کر رہی تھی اور یہ کیسے کرے یہ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔ ٹھیک ہے، پھر میں ڈاکٹر صاحب کو بتا دوں، وہ انتظار کر رہے ہوں گے۔ اس سے پہلے کہ وہ اسے کچھ کہتی، سالار نے بات ختم کرتے ہوئے کال بند کر دی۔ وہ فون ہاتھ میں پکڑے بیٹھی رہ گئی تھی۔